आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान। आज की जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो एक ऐसा अमल है कि अगर आप रजब का महीना आने से पहले पहले आप इस चीज़ का सदका कर देते हैं तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम आपकी हर हाजत को पूरा फरमाते हैं। अगर आप दौलत के हवाले से करना चाहते हैं, आपकी औलाद नहीं है, आप औलाद के हवाले से करना चाहते हैं, हत्ता कि जिस भी चीज़ के लिए आप करेंगे तो अल्लाह ताला आपको वो चीज़ नवाज देंगे। इंशाल्लाह इसमें बहुत ताकत है। बेशक ये एक चीज़ का सदका आपको बहुत अल्लाह के करीब कर देगा और आप अल्लाह से जो मांगते हैं आपको वो 3 दिन के अंदर अंदर अल्लाह ताला दे देते हैं। आपने वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनना है। उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुँचती रहे। बुखारी शरीफ की हदीस है जिसे हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत किया जाता है। फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब भी कोई मुसलमान अपनी हलाल कमाई से इखलास के साथ सिर्फ एक खजूर का सदका करता है तो अल्लाह ताला अपनी मेहरबानी से इसको कबूल फरमा लेते हैं। फिर इसे बढ़ाते हैं, इतना बढ़ाते हैं कि वो पहाड़ की तरह या इससे भी बढ़ जाता है। यानी इस खजूर का बहुत बड़ा सवाब इस शख्स के नाम अमाल में लिख लिया जाता है। अल्लाह ताला को इखलास के साथ दिया हुआ सदका अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा पसंद है। बेशक सदका जो है वो अल्लाह ताला के गज़ब को बुझाता है और बुरी मौत को इंसान से दफ़ा करता है। जो भी इंसान चाहता है कि उसकी ज़िंदगी में सुकून हो, वो अल्लाह से जो मांगे अल्लाह करीम उसको अता फरमाए। तो इंशाअल्लाह ताला वो अल्लाह करीम के लिए कुछ ना कुछ सदका ज़रूर करे, किसी भी एक चीज़ का सदका ज़रूर करे, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि सदका की वजह से इंसान की 70 बीमारियों को उससे दूर कर दिया जाता है। आपके अंदर जो भी मसाइल हैं, आपकी परेशानियां हैं, कोई ऐसी बीमारी है जिसका आप इलाज करवा करवा के थक गए हैं लेकिन वो बीमारी ख़त्म नहीं हो रही है, आप औलाद के हवाले से बेशतर इलाज करा चुके हैं लेकिन आपके औलाद नहीं हो रही है, आप पैसा कमा कमा के थक गए हैं, आपके घर में बरकत नहीं आ रही है, आपके घर में जो है वो लड़ाई झगड़े होते हैं, आपके घर में मसाइल जो है वो डेरा डाल कर बैठ गए हैं, तो आप ये अमल कीजिए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इससे इंसान की 70 बीमारियां दूर होती हैं। हमारे एक जानने वालों में एक बहुत ही मुअज़्ज़ज़ शख्स हैं, उनका ये हाल है कि जब उनके घर में कोई भी बीमार होता है तो वो उसका अंदाज़ा लगाते हैं कि इसकी बीमारी पर कितना पैसा लगेगा, वो उसका उसी दिन से सदका देते हैं उतना जितनी उसकी बीमारी पर लगने में होते हैं। तो अल्लाह करीम उसको शिफा देते हैं, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि अपनी बीमारियों का इलाज सदका से करो। तो इंशाअल्लाह ताला ये एक वाक़या भी आपके नज़र करना चाहूँगी कि एक शख्स अब्दुल्ला बिन मुबारक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास आया कि उसके घुटने में एक नासूर मौजूद था जो 7 बरस से 7 साल हो गए थे। उसने बहुत से तबीबों से इलाज कराया लेकिन उसको आराम नहीं आ रहा था। तो आपने उसको कहा कि एक ऐसी जगह कुआं खुदवाओ जहाँ से लोग, मोहताज लोग, जो ज़रूरतमंद लोग वहाँ से पानी लें। तो उसने ऐसा ही किया। तो आपने फरमाया कि मुझे उम्मीद है कि जैसे ही वो चश्मा फूटेगा, वो कुआं जो है वो खुदेगा, तो तुम्हारा ये नासूर जो है वो सही हो जाएगा। तो उन्होंने ऐसा ही किया, चश्मा खुदवाया और वाकई अल्लाह करीम ने उनका वो नासूर, जब उन्होंने उसको कुएं को खुदवाया तो उनका जो नासूर था वो 7 साल पुरानी जो बीमारी थी अल्लाह करीम ने उसको शिफा अता फरमा दी। बेशक इंसान जो है वो जो भी करे, लेकिन अगर उससे पहले कोई आप अमल करने लगे हैं, आप कोई वजीफ़ा करने लगे हैं, आप कोई दवाई इस्तेमाल करने लगे हैं, कोई भी आप कर रहे हैं, तो उससे पहले अगर आप सदका दें फिर आप उस वजीफ़ा को करें। आप बरकत का अमल घर में चाहते हैं, अगर आप कुछ चंद पैसे जो है वो सदका दें तो इंशाअल्लाह ताला आपका वो माल बढ़ता ही चला जाएगा। जिस तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मैंने आपसे जिक्र किया कि एक खजूर का सदका अल्लाह करीम पहाड़ के बराबर या उससे भी ज़्यादा बढ़ा देते हैं। इसी तरह से उसके घर में बरकत होती है। मुस्लिम शरीफ की हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि सदका देने से माल कम नहीं होता है, अल्लाह ताला बंदे को इसके मुआफ़ कर देने की वजह से इसकी इज़्ज़त को बढ़ाते हैं। जो अल्लाह ताला के लिए तवाज़ु इख्तियार करता है तो अल्लाह ताला इसके मर्तबे को बुलंद फरमाते हैं।
جو بھی انسان صدقہ خیرات کرتا رہتا ہے تو اس کو اللہ تعالیٰ سے یہ امید ہونی چاہیے کہ انشاءاللہ تعالیٰ میرے اس صدقہ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ مجھے بے پناہ رزق عطا فرمائیں گے، میری مشکلات کو دور فرمائیں گے۔ کیونکہ جب کوئی مسلمان بندہ صدقہ کرتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو اس کے ذریعہ سے 70 شیطانوں کے جبڑوں کو توڑ دیتا ہے۔ اب وہ 70 شیطان وہ جو آپ کی پریشانیوں کے حوالے سے آپ سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں، کوئی آپ کے رزق میں بے برکتی کے حوالے سے، کوئی آپ کو بیمار کرنے کے حوالے سے دور ہوتا ہے۔ آج کل تو بڑا لوگ کہتے ہیں جی یہ ہاتھوں کو دھو لیں، ہاتھوں کو سینیٹائز کر لیں تو آپ سے، لیکن وہ جو بیماریاں جو آپ کے ساتھ شیطانوں کی صورت میں جڑی ہوئی ہوتی ہیں تو ان کو آپ صدقے کے ذریعہ سے دور کر سکتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ شیطانوں کے جبڑوں کو توڑتا ہے۔ آپ وضو جب دن میں 5 مرتبہ کرتے ہیں تو آپ کو پھر وہ جو ایک رول کو فالو کرنے کا کہا ہوا ہوتا ہے تو وہ خود بخود پورے ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو انشاءاللہ دین بڑا ہی خوبصورت ہے ہمارا، اگر ہم اس کو فالو کریں جس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو ہم کبھی بھی کسی بھی پریشانی کا شکار نہیں ہوتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو انسان خرچ کرتا ہے اللہ کے راستے میں تو اللہ تعالیٰ بھی اس کو اسی طرح سے عطا فرماتے ہیں۔ خرچ کرتے رہو، گن گن کر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مت رکھو تاکہ تمہیں بھی گن گن کر نہ دیا جائے، اور سینت سینت کر نہ رکھو تاکہ اللہ تعالیٰ بھی تم سے اپنی نعمتوں کو نہ چھپا لے۔ یعنی جو انسان چھپا چھپا کر مال کو رکھتے ہیں اور اللہ کریم کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، پھر اللہ کریم بھی ان کے لیے ایسے ہی ان کو عطا فرماتے ہیں۔ تو آپ نے ضرور اس کو انشاءاللہ تعالیٰ کرنا ہے۔ بے شک اس کے ذریعہ سے جو کہا جاتا ہے کہ جو صدقہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے مصیبتوں کو دور فرماتے ہیں، اس کی عزت و ناموس کی حفاظت فرماتے ہیں، ہر قسم کی بیماریوں سے اس کا شافی علاج ہو جاتا ہے، مال میں زیادتی اور برکت ہوتی ہے، فرشتوں کے لیے اس کے لیے دعا کرتے ہیں، بہت زیادہ فرشتے اس کے لیے دعا گو ہو جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی سختی کو ختم کرتا ہے۔ اللہ عز و جل کا جو غصہ ہے وہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے، بری موت سے حفاظت ہوتی ہے، عذاب قبر اور جہنم کے عذاب سے اللہ کریم بچاتے ہیں، اور قیامت میں اللہ کے سایہ اللہ تعالیٰ اس کو نصیب فرمائیں گے، اللہ کے سائے میں وہ شخص ہوگا۔ آپ نے رجب کا مہینہ آنے سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے کسی بھی ایسی چیز کا آپ نے صدقہ دینا ہے، جیسے کہ یہاں پر حدیث مبارکہ میں کھجور کا صدقہ بیان کیا گیا ہے، لیکن آپ نے وہ چیز جو آپ کے کوئی بھی قریب رہتا ہے، کوئی ضرورت مند ہے، کوئی بیوہ ہے، کوئی یتیم ہے، کوئی مسکین ہے، تو آپ نے اس کی مدد کرنی ہے، خواہ وہ تھوڑے سے پیسوں کی ہو، جتنی آپ کی استطاعت ہو۔ اسلام کوئی بھی چیز آپ کو زبردستی آپ کے اوپر مسلط نہیں کرتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ پانی کا صدقہ بھی آپ کر سکتے ہیں، آپ کی جتنی کوئی استطاعت ہے آپ اتنا صدقہ دے سکتے ہیں۔ تو آپ نے انشاءاللہ تعالیٰ یہی آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اللہ کریم آپ کی جو بیماری ہے، جو پریشانی ہے، اس کے حوالے سے آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے، اور آپ نے صدقہ کرنا ہے اپنے اس بیماری، اس ضرورت، اس پریشانی کو ذہن میں رکھتے ہوئے۔ آپ نے انشاءاللہ تعالیٰ رجب کا مہینہ آنے سے پہلے آپ صدقہ کر دیں اور یہ نیت رکھیں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فوراً اللہ تعالیٰ آپ کی اس دعا کو قبول فرمائیں گے، آپ کی اس پریشانی کو دور فرمائیں گے، آپ کی وہ بیماری ختم ہو جائے گی۔ تو انشاءاللہ آپ لازمی کر لیں، اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے، آپ کو اولاد عطا فرمائیں گے، آپ کے گھر میں بے برکتی ہے تو بے برکتی ختم ہوگی۔ ہر چیز جو آپ صدقہ کرتے ہیں وہ پہاڑوں کے پہاڑ اللہ کریم آپ کو دے سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ ایک چیز کا صدقہ کر دیں، کوئی بھی ایک چیز ہو، خواہ وہ کسی کے کپڑوں کی صورت میں ہو، جیسے سردی ہے گرم کپڑے لے دیں، جیسے کہ اس کو ضرورت ہے یہ پیسے دے دیں، وہ خود ہی جو اس کو ضرورت ہو وہ خود ہی لے لے۔ تو لازمی آپ یہ کیجئے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔